कीच बलूचिस्तान नामदारी मजहबी सियासी शागिर्दी हो आलमी शख्सियत हो जमायत इस्लामी पाकिस्तान गस्तगी बुंजाई नायब अमीर उदा मुर्जी मौलाना अब्दुल हक बलूच याजदोमी साल रो 14 मार्च अब तक वाजा मौलाना अब्दुल हक 16 मार्च 2010 नादुराइया पद बीरान बुतक हाये बुनुक्की मीदक जिला कीच दमक जामरानित मौलाना अब्दुल हक बलूच शख्सियत हिजमत किरद बाबता एवालकार असद बलोच सियासी व शागिर्दी राशुन जरीफ जदगो जानशकार डॉक्टर खौर खान बलूचा वशन्यूज गुंगुश्त मौलाना अब्दुल हक साहब में शर्र उस्ताद या शर्र आलमिया और दुरसंची मस्तरी का पेशी का बस खूबसूरत इंसान या और मन को पर्सनली बाज नज़दीक का चूँकि वानंदे मरदम या आलमी बलाएँ आलमिया और मनी नज़दीक का तो मनाज उसका ने तो बलूचिस्तान तो का ये वक्त तक आइए लेवल है आइए क्लेबर है आलम नेस्त या नबुत्ता तो आइए अरबी सरा हम आइए पूरा सला उर्दू सरा बाज़ ये बाज़त और मनी गुमा चूँकि ज़ाती तौर पर नज़दीक का तो बाज़ माँ किताबानी तबादला हम कुतगत मनी लोगा मनी किताब बरतंगा ये लोगा माँ किताब बरतगत तो मैं एक बराए शर्र ताल्लुकात हूँ और बलूचिस्तान सियासतों का मौलाना अब्दुल हक साहब है एक पॉजिटिव मस्बत और तामीरी किरदार या यक बदकिस्मती तो कुछ है कि आयशत के बलूच यानी तो का बलूच कौम परस्ताना सियासतों का आदोर मुताबिक आई वास्ते स्पेस कम अगर आप बलूच कौमी सियासतों का आवार बुते हैं और बलूच कौमी आवारा किसी ये सियासत बुते ये मदनी किरदारी बुते बनाएँ रोले बुते बल्कि ये सवाल वजुस्तम को तक ज़माने गया कि मौलाना साहब तो ये जो कौमी सियासत है इसे तो का पर्चा नहीं आए और पर्चा तो आने में गश होते तो अब बस चूँकि तंज़ मज़ा और कंदा को लतीफ़ा बाज़ खुश मिजाज मरदम या तो आएगो कि यार मनी वास्ता मसले शिंग के शुमा मनी वास्ता स्पेशल ये लेना था जागा ये लेना था तो मन को जा पर जेगल तो बाज़ अजीम इंसान है और मौलाना अब्दुल हक साहब में बलूच सोसाइटी या में सागद तहा और अच्छी पर्सनालिटी या तो कुछ करने इज़्म में या खारिस्ते शिकला आ कैसी गिंदगात खे और बल्कि मेवड़े और नू दरबार मेवड़े कैसे और खमजाते मर्दम अरोदा में कोशिश तकाम कि माँ मौलाना अब्दुल हक साहब स्टडी भी करना परच माँ वक्ती मौलाना अब्दुल हक साहब किसी के नामा गिरे या ये ज़िक्र करें और हमारा ये जानना कि आप यकीनी तौर पर कैसे मजहबी स्कॉलर ही होता भले आइए साथ साथ ऑल मनी गुशे मकसद क्या दुराई पहलुआनी सरा कैसे ये एक नज़र ही होता गुशे के मकसद है कि बलूच तारीख़ हिस्ट्री है वो क्या कैसे मजहबी कैसे स्कॉलर ही होता ये दुराई पट्टपूल आइए निविश्तांग गीश्तर कैसे मजहब सरा होता का भले आइए बलूच हिस्ट्री सरा मज़नी एक नज़री होता तो आइए के चारे गुड़ तरह बलूच हिस्ट्री है सरा पट्टपूल हिस्ट्री है सरा वाकिबियत तरह उदा चम दस कपा वो बल्कि ये वायद पर्सनालिटी होता क्या केचा ना बल्कि मकुरान बलूसाना हर तबका मर्दमा यार कबूल होता ये शायरी बुता लफ्ज़ा की संगति बुता या डॉक्टरी बुता इंजीनियर बुता हर तबका कैसे ये एहतराम को तो तनी वदिया ये एहतराम आई कदर कीमत में दिलाएँ और दोमी में यम गुशाम कि मैं बैसते कैसे ये तालिबी माँ वजह अब्दुल हक साहब के नाम इसको था ये कैसे माँ मर्दम आइए नामी बड़ा बयान को था मनी होती है कोशिश से होता कि माँ आइए निविश्ता को कि वो मजहबी चीज़ें बोना आया चीज़ाना चौकी वार को था या मजहब वो लफ्ज़ा का चौकी शोगी वार को था उद हमारा अच्छी चीज़ दस कब तक के लेबलर ही चीज़ बुतगा मसलन आ चीज़ान तो कुछ तजाद दी ये चुसे कैसे पीछीदगी न बुते उद मर्दों कन्फ्यूज भी आइए जो वाज़े सूरत न चीज़ें क्लियर को था मन के तनी वदिता चीज़ काबिल कबूल ना और वजह मौलाना अब्दुल हक साहब खिदमात और दुराएँ पेड़ा पम्मा बीश बहाई वो कैसे गोरा अच्छा वाज मौलाना अब्दुल हक बलूच सियासी तारीख़ तो का सक्के मज़न नाम है आम मुल्ला नहीं रवायती
آیا لہتی روایت بتگ مولا ہنی پروشتگا بالفرض واجہ مولانا عبداللہ کے تو برو لائبریری وزٹ بکا یہ سکی مدنی لائبریری مولا ہنی کہہ چوشین چیز طرح گندگ نئے مثلا روایتی مولا ہاں کتابہ کارنی کتاب کلچر پروموٹ کرنے کا کارنی بلے ان واجہ لائبریری برو ہزارانی تعداد کتاب گندگ ہے مطلب یہ مطالعہ کوتا ونتا دنیا دیستا چارتا و دنیا کتابیں تو کا چارتا ما یہ لائبریری شدہ ما یہ جندے کے رب بعض ٹیم کو آزین تا پرچہ ما یہ زمان گیا اسلامی جمعیہ طلبہ تو کا کار کتا گوں و یہ نزدیک بتگوں مولانا عبداللہ کا دیکھ لہتی روایت شروع کتا گا بلوچ سیاست حوالہ مطلب منتر دیکھ کہ پیوشیں مولانا عبداللہ جماعت اسلامیہ گو کی بتا بلے بلوچستان سیاسی اگر تو چستوئی رہن تو کا بچارے یک کھٹر قوم پرستی ما یہ کھٹر یک قوم پرستی گوشیں بلوچ سیاست حوالہ گا یہ کردارہ مردم مطالعہ بکھم بچاری آچا عام سیاسی مردم یا عام قوم پرستی آچا مسترین چیزی بوتا بلوچ سیاست تو کا و مولانا عبداللہ کو ویژنری مردمی بوتا یہ ہوتی ہم زمانگی یک آرٹیکل گوادر پوش درہ لکھی گوادر چائنا کی مرچی صورتحال بلوچستان بلوچا کے درپیش ہیں اما زمانگا تقریباً تو بے سمجھ 15 و 16 17 و 18 سال ساری ہمیں چیزاں ذکر کھنگا ہیں کہ مرچی بوگا ہوں بلوچا ہوں بلوچستان ہوں بلوچ زمین ہوں بلوچ زیرہ واجہ عبداللہ کا اما زمانگا چیز پیش داشتے ہیں کہ دیمہ مستقبل بلوچ کو یہ بڑی چیلنجاں کو یہ بڑی صورتحال بلوچا درپیش ماں پدا مطلب کچھ کہتا ہوں کہ روایتی مولائی نبوتا عام مردمی نبوتا روایتی مولا ہمانی مرادشیں کہ مولا کی دوڑ مسجد تک مردم نبوتا یک عالمی بوتا زاندکاری بوتا زیرکی معاملہ فہمین دنیا گندی مردمی بوتا آیا ایک سلسلہ شروع کتا گا آیا لیکچران یک سریز بندات کتا گا وات لیکچر دا مردمانا آخر ٹیم ہوتیا نوجوانا بالخصوص آیا کر رات کا یا لیکچر سریز شروع کتا گا منا ہوں یک دوران دا گوشت گتی کہ نوجوانا جمع بکم وہاں لیکچر دیں منی بدبختیا یا اچھی موقع وقت و آلات تا میں سمجھا اچکار نکو کہ آئیے چا زیادہ فائدہ چسکوت نکو بلے آئیے بعض ٹیم بعض برام بعض وحدہ ہوتی لائبریریا دیکھی جا گا نوجوانانا لیکچر داتا بھی اس پہ پروگرام شتا سیمینار تو کا شتا ادا گپی جتا بدبختی یہ بوتا کہ مردم مولانا عبداللہ آوڑا فہمیت نہ کو آوڑا سمجھت نہ کو اگر نہ مرچی مولانا عبداللہ کے اما فکر اما سوچ کتابی صورت میں کہہ رہا کہ زندگا ہستا بھلے نہیں مولانا عبدالحق 1985 قومی اسمبلی باسک بتگ یک مذہبی عالم و زاندکار ہوریا بلوچستان و بلوچ راج دوستی منوک بتگ حقس کا شعوریا سرپراو شاہ وش نیوز تربت بگیشتر و نقطنی احوالان سربو کے ہاترا فالو و لائک بکنید وش نیوز فیس بک پیجا و سبسکرائب بکنید وش نیوز گدروشیا یوٹیوب چینلا و بجنید گنٹی بٹنا